Palestinians fasting in Gaza have never known a fast day of Ramadan as tough as this one. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। नाजरीन, आज से तकरीबन 6 माह पहले एक पेशनगोई हुई थी कि इसराइल अपने मजहबी किताबों की निशानियां पूरी करने के लिए सुर्ख बिछड़े को तलाश करने में कामयाब हो चुके हैं और जल्द ही इन बिछड़ों को कुर्बान करके उनके खून और तीसरे हैकली सुलेमान की बुनियाद रखी जाने वाली है, जिसकी तामीर का आगाज करने से पहले मस्जिद अक्सा को मुनहदम किया जाएगा। इस वक्त बहुत सारे लोग इसी सोच में पड़े थे कि आखिर इतना जल्दी ये सब कैसे मुमकिन हो सकेगा, क्योंकि इस वक्त तक फलस्तीन ये 7 अक्टूबर का वो दिन नहीं आया था जब इसराइल ने फलस्तीनी सरजमीन पर अपनी पूरी ताकत के साथ दावा बोल दिया था। बहुत सारे लोग इस वक्त ये भी सोच रहे थे कि कैसे मुमकिन होगा कि इतने शदीद तरीन आलमी दबाव के बावजूद इसराइल फलस्तीनों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देगी और मस्जिद अक्सा को भी मुनहदिम कर दे। अब आप देख सकते हैं कि इसराइल ने यह सब कुछ करके दिखा दिया है और शदीद तरीन आलमी दबाव के बावजूद मुसलसल फलस्तीनी मुसलमानों की नस्लकशी में मसरूफ है। इसराइल ने यह बिछड़े कब और कहां से हासिल किए और उनकी कुर्बानी कब होने वाली है, उसकी डेट भी अनाउंस कर दी गई है। ये सब कुछ इतना जल्दी और अचानक हो रहा है कि पूरी दुनिया के लोग इस वक्त एक अजीब व गरीब किस्म की हैरत का शिकार है। लेकिन जैसा कि पेशनगोई हुई थी कि ये सब कुछ इतना मुश्किल नहीं होगा जितना लोग इसको मुश्किल समझ रहे हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर इन बिछड़ों को ज़बह करने से हैकल सुलेमानी की तामीर किस तरह मुकम्मल होगी और इस सिलसिले में इसराइली यहूदियों का क्या अकीदा है। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन किरामी, आज से 6 माह पहले इसराइल ने अपनी मजहबी किताबों यानी तौरात और तालमूद, जैसे हम ज़बूर कहते हैं, उनके मुताबिक सुर्ख बछड़ों को तलाश में कई मिलियन डॉलर फूंक डाले थे, लेकिन अब तक उन्हें ऐसा कोई सुर्ख बछड़ा नहीं मिला था जिस पर हर किसी किस्म का कोई दूसरा निशान न हो और उनके जिस्म पर मुकम्मल तौर पर सुर्ख रंग के बाल हो। आज से 6 माह पहले टेक्सास यानी अमेरिका की एक रियासत के एक फार्म में इसराइल को ऐसे 5 सुर्ख बछड़े मिल गए थे जिन्हें कई मिलियन डॉलर्स के औज इस फार्म के मालिक से खरीद लिया गया था और उन्हें बड़ी एहतियात से इसराइल मुंतकिल करके इंतहाई सख्त सिक्योरिटी में उनकी देखभाल शुरू कर दी गई थी। इन बछड़ों को कुर्बान करके उनके गोश्त को जलाया जाएगा और उनके खून और गोश्त की राख को इकट्ठा करके हैकल सुलेमानी की बुनियादों में भरा जाएगा। नाज़रीन, अगर आपने कुरान करीम में बनी इसराइल का तज़किरा पढ़ा हो तो आपको मालूम होगा कि ऐसा ही सुर्ख बछड़ा था जो एक कत्ल की तहकीकात के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे कुर्बान कर देने के लिए कहा था। यही वजह है कि यहूदियों के नज़दीक सुर्ख बछड़ा निहायत मुक़द्दस और इंतहाई अहमियत का हामिल है। उनके अकीदे के मुताबिक जब तक ऐसे सुर्ख बछड़े ना मिले तब तक हैकल सुलेमानी की तामीर शुरू कर देना एक पेशनगोई होगी। अब जब उनको ऐसे बछड़े मिल चुके हैं तो अगला काम हैकल सुलेमानी की तामीर से पहले उस खित्ते में मौजूद फलस्तीनी मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देने का था, ताकि फलस्तीन में मौजूद मस्जिद अक्सा को मुनज़्ज़म करके किसी भी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। गुज़िश्ता कई माह से जारी इसराइली हमलों के तनाजुर में आप देख सकते हैं कि पूरी दुनिया बेबसी की चादर ओढ़े सो रही है और इसराइल ने अपनी मुसलसल और पेदर पे हमलों के नतीजे में 18 लाख में से 3 लाख के करीब फलस्तीनी मुसलमानों को जख्मी और शहीद कर चुका है, जिनमें अक्सरियत बच्चों और खवातीन की है। इस वक्त 15 लाख से ज़ायद फलस्तीनी मुसलमान मिस्र के बॉर्डर पर मौजूद रेपा नामी एक इलाके में मौजूद है। रेफा फनागजीन कैंप का रकबा किसी बड़ी एयरपोर्ट से ज्यादा नहीं है और इतनी छोटी सी जगह में 15 लाख इंसान किस तरह से रह रहे होंगे उसका अंदाजा आप बखूबी कर सकते हैं। गजा की पट्टी से तमाम मुसलमानों को रिफा क्रॉसिंग की जानिब धकेल दिया गया है और मिस्र रिफा बॉर्डर खोलने पर तैयार नहीं है। मिस्र का ख्याल है कि ये फलस्तीनी पनागजीन मुहाजिरीन मिस्र की मईशत के लिए एक बहुत बड़ा दचका साबित होगी और इसी वजह से उन्हें अपने मुल्क में जगह नहीं देना चाहता।
رفا میں ہر طرف سے میسور فلسطینی مسلمان اب اسرائیل کے رحم و کرم پر ایک جانب مصر کا بارڈر ہے تو دوسری جانب سمندر ہے اور دو طرف سے ان کو اسرائیلی فورسز گھیرے ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج گزشتہ کئی دن سے یہ اعلان کر رہی ہے کہ ہم جلدی رفا میں بھی آپریشن شروع کرنے والے ہیں، چونکہ یہ آپریشن سراسر غیر انسانی ہوگا اور اس کے نتیجے میں محض فلسطینی مسلمانوں کی نسل کشی ہوگی۔ اسی لیے امریکہ بھی اس کھلے عام دہشت گردی کی اجازت دینے ہچکچا رہا ہے۔ امریکہ نے اسرائیل کو وارننگ دی ہے کہ اگر رفح میں کسی بھی قسم کا آپریشن کیا گیا تو امریکہ اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی مدد نہیں کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے تقریباً تمام ممالک بھی رفح میں اسرائیلی آپریشن کو غیر انسانی اور دہشت گردانہ فعل قرار دے رہے ہیں، لیکن اسرائیل حکومت کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسرائیل حکومت واضح الفاظ میں کہہ چکی ہے کہ اگر دنیا کا کوئی بھی ملک ہمارے خلاف کھڑا ہو جائے گا تب بھی ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور ہم رفح میں آپریشن ضرور کریں گے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ رفح میں بھی آپریشن کرنے کا اصل مقصد کیا ہے، کہ فلسطینی مسلمانوں کی مکمل طور پر نسل کشی کر دی جائے اور جو تھوڑے بہت باقی بچے انہیں اس قابل نہ چھوڑا جائے کہ وہ اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو سکے۔ اگر اس خطے میں کوئی مزاحمت کرے اور جو کہ اسرائیل کے کرتوتوں کے خلاف کھڑی ہو سکے تو اسرائیل اپنے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے خواب کو عملی جامہ پہنا سکے۔ ناظرین، چند ہی دنوں میں اسرائیلی فوج رفح میں آپریشن شروع کرنے والی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اندرونی ذرائع کے مطابق اسرائیل ان بچڑوں کو جنہیں ٹیکساس سے خریدا گیا تھا انہیں جبل زیتون کی چوٹی پر بالکل مسجد اقصی کے سامنے قربان کرنے والا ہے۔ اس کے بعد انہیں جلا کر ان کی راکھ اور خون کو ہیکل سلیمانی کی بنیادوں میں بھرنے کی تیاری بھی مکمل ہو چکی ہے۔ ابھی اپریل شروع ہونے والا ہے اور ہمیں معلوم نہیں کہ اپریل کے کسی تاریخ کو یہ کام سر انجام دیا جائے گا، اس لیے ہم یہ اندازہ لگا رہا ہے کہ اسرائیل جلد ہی رفح میں آپریشن شروع کرے گا تاکہ مصر کو ہر بارڈر کھولنے پر مجبور کیا جا سکے اور بچے کچے فلسطینی مسلمانوں کو بارڈر پار دھکیل کر فلسطین کا پورا علاقہ مکمل طور پر خالی کروا لیا جائے گا۔ اس کے بعد اسرائیل بڑی تیزی سے مسجد اقصی میں قبضے کی تیاری شروع کر دے گا تاکہ اس کی جگہ پر ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی بنیاد رکھی جا سکے۔ پیارے ساتھیوں، وہ مسلمان جنہیں لگتا تھا کہ اسرائیل بھرپور عالمی دباؤ کے سامنے ایسی کوئی حرکت نہیں کر سکے گا، وہ اس وقت بڑی حیرت سے اسرائیل کو اپنے تمام تر منصوبوں میں کامیاب ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ اور یہی قرب قیامت کی نشانی بھی ہے۔ بڑے بڑے مسلمان عرب ممالک اسرائیل کی پشت پر کھڑے ہیں اور انہیں محض اپنے مفادات کے غرض سے چاہے مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی کو شہید ہی کیوں نہ کر دیا جائے۔ کعبہ تو صحرا یعنی وہ سنہرا گنبد جس کے نیچے وہ پتھر موجود ہے جس پر حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر اتارا گیا تھا اور جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس پتھر کو بھی یہودی مقدس مانتے ہیں۔ مسجد اقصی کو مسمار کرنے کے بعد یہ پتھر بھی یہودیوں کے تیسرے ہیکل سلیمانی کی زینت بنا دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیں حق کی جانب نگران رکھے اور حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ فلسطینی مسلمانوں کو غیبی مدد عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔